सिंध के साथ जो नाइंसाफी हो रही है वो आपको बताएं। सिंध की 2 स्कीमें 1.5 अरब, बलूचिस्तान की 28 स्कीमें थी 18 अरब रुपए, पंजाब के 32 अरब से बढ़ के 44.5 अरब 44.5 बिलियन हो गए, खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान के 38 अरब और बलूचिस्तान के 24 अरब, हमारे 7 अरब बढ़ा है, उधर 12 अरब बढ़ा दिए। हमारा कोई नया प्रोजेक्ट NHA की पोर्टफोलियो में नहीं है, उधर आप खर्च करने के लिए तैयार हैं, लेकिन सिंध के लोगों को सिर्फ इसलिए खर्च नहीं करना चाह रहे कि आपको पता है कि सिंध आपका नहीं है। वफाक के पैसे पे चौधराहट करने नहीं देंगे सिंध को। ये सिंध के लोगों को सजा दे रहे हैं कि क्यों वोट नहीं देते, ये समझते हैं कि ये सजा दे के शायद वोट लेंगे। ये ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाए, इधर नहीं बर्दाश्त करेंगे, वी विल रेजिस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। कल जो एक अफसोसनाक वाक़या हुआ, जो ट्रेन हादसा हुआ जिसमें 65 अफराद के जाबहक होने की इतलात हमें मौसूल हो रही हैं अब तक, एज वी स्पीक ऑफ नाउ। वो 65 अफराद, वो 65 फैमिलीज़ सिर्फ अफराद या फैमिलीज़ नहीं हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एक नंबर है। किन लोगों के लिए एक नंबर है? हमारे हुक्मरानों के लिए एक नंबर है, महज एक फिगर है। किसी को नहीं पता कि वो 65 अफराद कौन थे, किसी को नहीं पता कि उनके नाम क्या थे, कहाँ से थे एग्जैक्टली, उनकी फैमिली मेंबर्स कौन हैं, लेकिन दिस इज जस्ट अ नंबर फॉर द पीपल सिटिंग इन द पार्लियामेंट। एनीवेज जी, हुकूमत ये कह रही है कि अपोजिशन इस पूरे मुद्दे पर सियासत कर रही है। अपोजिशन ये कहती है कि हुकूमत इस पूरे एक्सीडेंट, इस पूरे साने पर, इस पूरे इशू के ऊपर सियासत कर रही है। ये अवाम डिसाइड करेगी। ये मैं आज के प्रोग्राम में अवाम पर छोड़ती हूँ कि वो डिसाइड करे कि आया इस इशू पर सियासत कौन कर रहा है, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली बहुत दुखी दिल के साथ मुझे आपको बताना पड़ रहा है कि होगा कुछ नहीं, इंसाफ नाम की तो कोई चीज़ नहीं होगी इस पूरे वाक़े में। इसलिए क्योंकि कल जब मैं आपके साथ इसी टाइम पर यहाँ बैठ कर रूबरू हुई थी, मुखातिब हो रही थी, तो स्टेटस सिचुएशन का वही है जो कल था। वो ट्रैक जिसके ऊपर 13 ऐसे पॉइंट्स थे जो कि नाकारा हैं किसी भी ट्रेन के ट्रैवल के लिए, वो आज भी अपनी जगह पे बरकरार है। उस पैच को, डहरकी के उस हिस्से को वेल्ड करने की कोशिश ज़रूर की गई थी, लेकिन वो फिर भी ठीक नहीं हुआ। वेल्डिंग ठीक तरीके से नहीं हुई, पूरे तरीके से वो जो ट्रैक है वो नहीं जुड़ा, जिसकी वजह से ये वाक़या हुआ। आज़म सवाती साहब की अगर मैं बात करूं, जो हमारे वजीर हैं रेलवेज़ के, वो बरमला ओपनली इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि डीएस रेलवे हमें पहले ही बता चुके थे कि भाई ये ट्रैक किसी भी ट्रेन के सफर के लिए फीजिबल नहीं है, तबाही होगी, हादसा होगा, ये ठीक है ही नहीं। वो काबीना का नाम ले रहे हैं, जी हाँ, आजम सवाती साहब। और जहां तक मैं जानती हूं, कोई भी काबीना अपने वजीर आजम के बगैर मुकम्मल नहीं होती। तो जैसे मैंने कल कहा, आई स्टिल मेंटेन माई पोजिशन, मैं आज फिर वही कहूंगी कि जब आजम सवाती साहब कह रहे हैं कि उनको सब मालूम था, जब काबीना की बात हो रही है तो ऑब्वियसली वजीर आजम साहब को भी सब मालूम था। ये कल भी एक रियासती कत्ल था, ये आज भी एक रियासती कत्ल है। लेकिन फिर मैं फैसला आवाम पर छोड़ रही हूं कि क्या सजा जजा का कोई कॉन्सेप्ट है जो ये हुकूमत बरसरे इक़्तिदार लोग हमें इस वाक़े पर देंगे, क्योंकि जहां से मैं देख रही हूं मुझे लग रहा है कि कुछ नहीं होगा। बाकी आज की डिस्कशन भी आपके सामने रखूंगी, तमाम तर सूरत हाल भी आपके सामने है, ये आवाम खुद डिसाइड करेगी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरे साथ आज जो पैनलिस्ट मौजूद हैं, शौकत बसरा साहब है, ऑन अ वेरी टफ डे, बट क्या करें, तर्जुमान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, तो आए हैं, अपनी पार्टी को डिफेंड करेंगे, बताएंगे मुझे कि जी वो इसके अंदर कैसे अपनी पार्टी को डिफेंड करने के नुक्ते निकाल सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। निहाल हाशमी साहब, अ वेरी रीनाउंड फेस फ्रॉम PMLN, ऑपोजिशन बेंचेस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम निहाल भाई, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। वन ऑफ द फेवरेट पैनलिस्ट ऑफ माइंड, सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को प्रेजेंट कर रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, इस्लामाबाद स्टूडियोज में मेरे साथ बनी हुई है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। तीनों मेहमानों का मैं शुक्रिया अदा करूंगी वक्त देने के लिए, लेकिन आगाज में शौकत बसरा साहब से करूंगी। शौकत बसरा साहब, जो जोड़ है वो वेल्ड आपसे हो नहीं रहा, सही तरीके से वेल्डिंग उसकी हो नहीं पा रही है, ट्रैक आप वहां पे बिछा नहीं पा रहे हैं, क्योंकि चाइना ने आके अपने पैसे खर्च करने हैं, ML1 बनना है तो हम अपने पैसे क्यों खर्च करें, क्योंकि जाया हो जाना है, बाद में तो चाइना ने ही पैसे लगाने। लेकिन मजे की बात क्या है कि सियासत ऑपोजिशन कर रही है। सर प्लीज अलाउ मी टू से दैट, बसद एहतराम, सियासत आप लोग कर रहे हैं। कोई खुदा खौफी नाम की चीज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? सर बिनिश, कोई रवायती अल्फाज नहीं है, इंतहाई अफसोसनाक साने हैं, और जिनके लख्ते जिगर, जिनके ख़ानदान के लोग ऑल ऑफ सडन उनसे बिछड़ गए, मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे, उनको सब्र दे। उनके लिए बहुत मुश्किल घड़ी है। हमारे अल्फाज के साथ, हमारी चीज़ों के साथ
ان کے لیے ان کو مطمئن کرنا یا ان کو اس وقت میں ان کے غم میں ہم اسی بات میں شریک ہو سکتے ہیں کہ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت میں جگہ دے، ان کو صبر دے۔ اب بینش آپ نے جو بات کہی، میں بڑے دکھی دل کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں۔ آج پاکستان کو بنے 70 سال آمریت رہی یا دو پارٹیوں حکومتیں رہیں، تحریک انصاف کو 2.5 سال سے، ہمارا 2.5 سال کا عرصہ بھی شامل کریں، ہم سب لوگ اس بات کے ذمہ دار ہیں۔ پاکستان کی یہ جو غریب لوگ ہیں، جو مظلوم لوگ ہیں، ان کو ہم نے کچھ نہیں دیا۔ ہم ایک دوسرے کو بھی کہیں نا، میں کہوں کہ جی آپ کی حکومت ناکام ہو گئی، آپ نے 2.5 سال میں ہماری حکومت ناکام ہو گئی۔ 70 سال والوں نے یہاں پر دودھ اور شہد کی نہریں بہائیں، انہوں نے پورا ریلوے کے نظام کو ٹھیک کر دیا۔ اگر میں 2013 سے 2018 تک حکومت تھی نون لیگ کی، جتنے اس دوران ریلوے کے حادثے ہوئے پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئے۔ میں آپ کو باقاعدہ ان کی کیا وہ ان کی جو بات، میں پھر کہہ رہا ہوں، ہم اپنی ذمہ داری کا احساس نہیں کر رہے۔ ہمیں اس پاکستان نے بہت کچھ دیا ہے۔ آپ تو واقعی نہیں سنیں ذمہ داری کا احساس سنیں مجھے بات کرنے دیجیے گا پلیز۔ آپ نے بہت بڑی چارج شیٹ دی ہے، ہمیں پاکستان نے بہت کچھ دیا ہے۔ 90% جو پاکستان کی عوام ہے نا اس وقت، وہ بیچارے اس وقت سب کے سب مظلوم بھی ہیں۔ یہ ہم 10% جس میں میں بھی ہوں، آپ بھی شامل ہیں شاید، ہم لوگ جو ہے اس وقت وہ شاید انجوائے کر رہے ہیں۔ اور کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے اربوں خربوں کی جائیدادیں بھی ہیں، ہمارے دنیا کے ہر ملک کے اندر گھر بھی ہیں، ہمیں 3 بار وزیر اعظم بھی بنایا جاتا ہے، وزیر اعلیٰ بھی بنایا جاتا ہے، وزیر بھی بنایا، ایم پی ایم این بھی بنایا جاتا ہے۔ لیکن پھر جب آتی ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ فلاں نے نہیں کیا، فلاں نے نہیں کیا، فلاں نے نہیں کیا۔ اگر 70 سال والے بری ذمہ ہے نا، تو پھر میں یہی کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ 2.5 سال والے ذمہ دار ہیں کہ انہوں نے لائن بھی چینج کرنی تھی، انہوں نے دودھ اور شہد کی نہریں بھی بہانی تھی، انہوں نے یہاں غربت بھی ختم کرنی تھی، قرضے بھی ختم کرنے تھے، مہنگائی بھی ختم کرنی تھی۔ اللہ کا نام مانے یار، یہ کیا مائنڈ سیٹ ہے، کیا مائنڈ سیٹ ہے یہ؟ میں پھر کہوں گا بینش، اس موقع پہ پہلی بات تو یہ بات آپ ذہن نشین کر لیں، 2.5 سال میں پرائم منسٹر عمران خان نے کوئی بھی ایسا ایشو آیا ہے اس کو انڈر دی کارپٹ نہیں کیا جائے گا۔ اصل حقائق، خواہ وہ کمیشن بنے، خواہ وہ انکوائری ہو، اصل حقائق قوم کے ساتھ۔ ٹائم لگے گا؟ سواتی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے رپورٹ بار بار بنا کے دی، سواتی صاحب جو کہ وزیر ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ سر میں یہی کہہ رہی ہوں 65 لوگ آپ کی نظر میں صرف وہ فگر ہے، اسی لیے میں نے بولا شروع میں، اگر آپ ان کو اپنے فیملی ممبر سوچ کے کہیں گے نا تو آپ مجھے یہ اس کا جواب نہ دیں۔ اس میں میں بھی ہو سکتا تھا، میں بھی ہو سکتا تھا، میرے بہن بھائی بھی ہو سکتے تھے، سب۔ میں کہتا ہوں یہ موت کا ایک دن مقرر ہے نا، میں بھی اللہ نے اس جگہ پہ ان کو لے گیا جو اس ٹرین میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میں سب بھی نہیں آپ کر رہا ہوں، میں آپ قوم کو یہ یقین دلاتا ہوں، خواہ اس میں وزیر صاحب قصوروار ٹھہرائے، خواہ چیئرمین ریلوے ہوا، خواہ کوئی بھی ہوا، بات اوپر سے شروع ہوگی، نیچے سے شروع نہیں ہوگی کہ سگنل والے کو پکڑ لو دوسرے کو۔ ریسٹ شور ان کے ہیڈز ڈاؤن ہوں گے، ان کے خلاف کاروائی ہوگی۔ صرف یہ نہیں کہ نوکری سے برخاست کر دیں، قانونی کاروائی ہوگی۔ اور انشاءاللہ جو لوگ دنیا سے چلے گئے ہیں، جو زخمی ہیں، ان کے ساتھ موت کا وقت مقرر ہے یہ کہہ کر کے تو بات آپ نے اللہ کے پہ ڈال دی نا۔ اگر استعفے دینے سے مرنے والے واپس نہیں آتے، اگر استعفے دینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو سر پھر ہم سزا کس چیز کی دیتے ہیں؟ سزائے موت کیوں ہوتی ہیں؟ پھر کس چیز کی انکوائری؟ جو انیشل رپورٹ آج سامنے آئی ہے وہ کیا؟ میں یہی تو سر آپ سے کہہ رہی ہوں کہ آپ ہر چیز انڈر دا کارپٹ اپنے بیانات سے کر رہے ہیں۔ ابھی تازہ بیانات نے کر دیا کہ بھئی موت کا وقت تو اللہ نے مقرر کیا ہے۔ جس شخص کا نام عمران خان ہے، ہم تو چھوٹے سے کارکن ہیں اس پارٹی کے اندر، جب بہن کا بھی موقع آیا تھا کہ ان پہ الزام لگا تو عدالتوں میں جا کے کلیئر کیا، بہن سے بڑی بات نہیں ہے۔ پرائم منسٹر عمران خان جن کو الزام لگایا گیا کہ باہر سے پیسے یہاں پر لے کر آئے تھے، 6 مہینے میں اپنے آپ کو کلیئر کیا۔ بڑے بڑے ہمارے نام آپ کو میں بتا سکتا ہوں، کبھی یہ ہوتا تھا کہ رپورٹیں بنتی تھی پبلک کو، یہاں پر تو وزیر اعظم جو تھے اپنے دامادوں کو، بہنوئیوں کو جہاز فراہم کرتے تھے اور وہ پتلی گلی سے نکل جاتے تھے۔ ان باتوں کو میں پھر کہہ رہا ہوں، یہ بات آج میں سیاست نہیں کر رہا، ہم سب لوگوں کو جتنی پارٹیز کی نمائندگی ہے، میرے دونوں کلیگ ہیں، ہمیں ٹھنڈے دل سے سوچنا ہے۔ ہم سیاست نہیں کر رہے لیکن بات سیاسی ہو رہی ہے۔ مجھے روبینہ خالد صاحبہ کے پاس جانا اور نہال ہاشمی صاحب کے پاس۔ روبینہ خالد صاحبہ، میں کل بہت آنسو بہا چکی اس پورے واقعے پر، آئی ایم شور آپ کی پارٹی کا بھی موقف آیا، آپ لوگ بھی بہت دکھی ہیں، دل برداشتہ بھی ہیں اس پورے ایلیمنٹ پہ، لیکن سر پھر بھی سیاست ہم کریں گے کیونکہ نیشنل اسمبلی میں جہاں اس واقعے پر بات ہوئی روبینہ صاحبہ، وہیں پر بلاول بھٹو ورسز پی ایم ایل این نظر آیا۔ بلاول بھٹو صاحب ذرا تھوڑے سے بیک آف گارڈ ہو گئے جب ان کو مطلب ایک کاغذی وصیت کے بارے میں بات کی گئی، ان کو مائک بھی دے دیا گیا، احسن اقبال صاحب کو بات کرنے کا موقع بھی نہیں دیا گیا، پہلے مائک بلاول صاحب کو دیا گیا۔ جب پی ایم ایل این واک آؤٹ کرتی ہے
तो बिलावल साहब पर्सनल हो जाते हैं। उन्होंने कहा कि भी ये तो कागजी होते हैं। ये कागजी होते, ये कहाँ से बात आ गई? क्योंकि हर ओहदा ही कागजी होता है, नहीं? देखिए, पहली बात तो ये है कि मैंने शौकत बसरा की बड़ी साहब जो हैं, मेरे भाई लगते हैं, बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू सुनी। उस गुफ्तगू के दौरान मैं नहीं समझ पाई कि वो क्या कहना चाह रहे थे। उनकी मुझे कम से कम कोई बात समझ नहीं आई, क्योंकि अगर इस हुकूमत के जितने वुज़रा हैं, ज़्यादातर वुज़रा हैं, उनको एक कोर्स करने की ज़रूरत है बिनिश, जिसको कह रहे थे ना, सेंसिटाइज करने की ज़रूरत है। उनको ये नहीं पता कि कौन सी बात किस वक्त कहनी है और किस तरीके से कहनी है। अब आप अगर बयानात देख लें तो बेहिसी की इंतहा है। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि ये इसके ज़िम्मेदार जो हैं वो स्वाति साहब नहीं है, वो साद रफ़ीक साहब हैं। फिर उन्होंने कहा कि जो मिनिस्टर साहब हैं, उन्होंने कहा मुझे तो ये भी नहीं पता कि ट्रेनें कितनी हैं। फिर उसके ऊपर जो रहते सहते कसर थी वो फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने पूरी की। उन्होंने कहा कि अल्लाह के फजल से ये साल का पहला हादसा है। तो इस तरह की जब गुफ्तगू होगी और ज़ख्मों पे नमक छिड़के जाएंगे, अगर आप देखें तो बड़ा क्लैरिटी के साथ ये केस है। अगर आप मुझसे ज़्यादा बेहतर जानती हैं कि जो डीएस रेलवे सखर हैं, उनका बयान है कि 1 माह पहले वो निशानदेही कर चुके थे। देखिए, अल्लाह ताला ने मौत का टाइम ज़रूर मुकर्रर किया है, लेकिन जो हादसे आते हैं होते हैं, उसका जो जिम्मेदार होता है उसका तयन करना भी ज़रूरी होता है। अब आप देख लें कि जब एक डीएस रेलवे लिख रहा है कि 13 मकामात ऐसे हैं इस ट्रैक के ऊपर, 13 मकामात हैं जिसमें ये मकाम भी शामिल था, ये ख़तरनाक है, तो ये हुकूमत कहाँ सोई हुई? क्यों इन्होंने बर वक्त जो है इक़दाम नहीं किए? और अब आके कहना कि जी ये अल्लाह ताला की तरफ से हो जाता है, तो इस तरह तो फिर सारे जो कत्ल भी हो जाते हैं। आप लिख दिया करें, जजों को लिख देना चाहिए कि जी अल्लाह ताला ने इसके मौत का वक्त मुकर्रर किया था, तो बस ये कत्ल हो गया, तो कोई सज़ा देने की किसी को ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह की जो बेसरोपा बातें हैं, ऊट पटांग बातें हैं, और जो इनके तरीक़ेकार हैं, लंबी चौड़ी तारीफ़ें करते हैं अपने लीडर की। ठीक है, हर किसी को अपना लीडर बहुत अजीज़ होता है, लेकिन आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट, टोटल जिसका कोई ताल्लुक नहीं है सारी इस बात से, और इतनी कमीशंस की और पता नहीं किस किस चीज़ का जिक्र किया। मुझे बताएं कि आज तक सज़ा कोई नतीजा किसका निकला? जो हैं वो दंदनाते फिरते हैं, और ये बातें हैं इनकी, अगर आप सुने तो बंदा कहता है अगर सुनता ही रहूं कि माशाल्लाह किस किस्म की जो है गुलफशानी होती रहती है, बातें होती रहती हैं, लेकिन उसका पूरी बात में से कोई आप मकसद नहीं निकाल सकते। अच्छा रुबीना साहबा, ये तो हुकूमत का गुस्सा हो गया कि उसकी परफॉर्मेंस और एड्रेस करने की जो कैपेसिटी है उसके ऊपर आप लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गुस्से हो जाते हैं, बट नून लीग पे किस चीज़ का गुस्सा है? आपको तो बात करने का मौका भी दिया जा रहा है, फिर भी आप लोग ताने मार रहे हैं। आपने एहसन इकबाल साहब को ताना लगा दिया, वो क्या कहते हैं कागजी ओहदेदार का। इन रिटर्न एहसन इकबाल साहब को फिर ट्वीट करके कहना पड़ा कि भाई कागजी वसीयत से जो बिलावल साहब आए हैं, ये पीटीआई का नैरेटिव था, ये बिलावल साहब ने मुझे क्यों कह दिया? ये आपका पीएमएलएन के साथ क्या हो गया? देखिए ऐसी कोई बात नहीं है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है एहसन इकबाल साहब को, क्योंकि बिलावल साहब इस तरह की गुफ्तगू नहीं करते। उनकी जो बातें होती हैं वो उसको अगर मिस इंटरप्रेट कर लिया जाए और फिर उसको इतना गलत तरीके से रिस्पॉन्ड किया जाए, ओहदा होने में और फिर एक वसीयत की बात करने में बहुत फर्क है। तो इस तरह से एहसन इकबाल साहब को बच्चों की तरह रिटेलिएट नहीं करना चाहिए था। अगर उनको कोई गिला शिकवा था तो वो पूछ भी सकते थे, लेकिन पब्लिक फोरम पे आके इस तरह की बातें करना एक लीडर को जेब नहीं देता। एक बात कहूँ रुबीना साहिबा, क्योंकि आपसे ताल्लुक है, यू आर वेरी वेरी ऑनरेबल फॉर मी। बिलावल साहब से मरियम नवाज साहिबा के बारे में सवाल पूछा गया जब इधर लाहौर से राजुल हक साहब से मिलने के लिए आए थे, तब बिलावल साहब ने कहा कि भाई मैं नहीं ज़रूरी समझता कि मैं किसी पार्टी की वाइस प्रेसिडेंट के जवाब दूं। लेकिन बिलावल साहब ने यह ज़रूरी समझा कि नेशनल असेंबली के फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर के वो एहसन इकबाल साहब को कागजी ओहदेदार होने का ताना दे रहे थे। आई मीन थोड़ा अजीब लगता है, इसके ऊपर ज़रूर कॉमेंट कीजिएगा, फिर मैं निहाल साहब के पास जाऊँगी। देखिए मैं बेनिश फिर एक दफ़ा कहूँगी कि जिस तरह की तरबियत बिलावल साहब की हुई है और जिन ग्रेट हमारी मोहतरमा शहीद ने उनकी तरबियत की है, फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने की है, उनकी सरिश्त में शामिल ही नहीं है कि किसी के साथ वो इस तरह की गुफ्तगू करे। ये एक मिस रिप्रेजेंटेशन या मिस इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड ज़रूर हो सकती है, लेकिन मैं उनके साथ बहुत क्लोजली काम कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, लेकिन वो हमेशा हमें जो
طریقہ کار بتاتے ہیں کہ چلیے۔ ہمیشہ عزت اور تہذیب کے دائرے میں رہ کے آپ بات کریں۔ چلیے جی، نہال ہاشمی صاحب، آپ نے پیپلز پارٹی کا موقف بھی سنا، پاکستان تحریک انصاف کا موقف بھی سنا، اب تھوڑی سی مزید ہمت اور برداشت کا مظاہرہ کرتے ہوئے میرا سوال بھی سن لیجئے۔ آپ کے ساتھ مجھے افسوس کرنا ہے کیونکہ پی ایم ایل این کے ساتھ تو بہت برا ہو رہا ہے، اتنے برے حالات آگئے۔ حکومت کے ساتھ 36 کا آنکڑا آپ کا تھا، حکومت آپ کو ٹف ٹائم دے رہی تھی، ایک طرف اسٹیبلشمنٹ آپ کو ٹف ٹائم دے رہی تھی، اب تو پیپلز پارٹی نے بھی آپ کو ٹف ٹائم دینا شروع کر دی ہے۔ اینڈ پلیز، کل جو آپ کی انسلٹ ہوئی ہے فلور آف دا ہاؤس پہ، مطلب کیا کر رہے ہیں سر آپ لوگ؟ کس طرح کی سیاست کر رہے ہیں اور اس پوری سچویشن سے کیسے نکلیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بینش، میں سمجھ رہا تھا کہ آپ مجھے بھی شاید ریلوے پہ بات کرنے کا موقع دیں، مگر ٹھیک ہے، آپ نے بڑی وضاحت سے بات کر لی اور پھر میری ساتھی کولیگ روبینہ خالد نے بھی بہت اچھی بات کی، ان کے گزراؤں کو بھی آئینہ دکھا دیا۔ اور مجھے تو اپنے بھائی شوکت بسرا سے بڑی ہمدردی ہے اور ان کے ہمت کو میں سلام کرتا ہوں کہ وہ کیا کمال طریقے سے آج کے حادثے کو 70 سال پہ محیط کر دیتے ہیں۔ شکر کریں انہوں نے یہ نہیں کہا کہ جو مرنے والے تھے وہ ذمہ دار تھے اس حادثے کے، ان کو کس نے کہا تھا ٹرین پہ بیٹھ کے آئے اور وہاں پہ آ کے مر گیا۔ اور شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ بہادر شاہ ظفر کی وجہ سے سارے حالات ایسے ہوئے، نہ ان کو شکست ہوتی، نہ انگریز آتے، نہ یہ حالات ہوتے۔ تو بہرحال میں نے سنا، بہرحال میرے بھائی ہیں تو کچھ نہ کچھ تو بولنا مجھے بھی ہے۔ اب جہاں تک آپ نے کہا کہ ٹف ٹائم دے دیا ہمیں، اس بات کو یوں الٹا کر لیجئے کہ پی ایم ایل این نے سب کو ٹف ٹائم دیا ہوا ہے۔ وہ ٹف ٹائم پیپلز پارٹی کے لیے بھی ہے، وہ ٹف ٹائم گورنمنٹ کے لیے بھی ہے، وہ ٹف ٹائم پارلیمنٹ میں بھی دیا ہوا ہے۔ ٹف ٹائم اصل میں دے رہی ہے پی ایم ایل این، اور یہ سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے۔ دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں کہ آج پاکستان کا سب سے مقبول بیانیہ کس کا ہے؟ آج پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر کون ہے؟ جو پاکستان میں آج پاکستان کی کون سب سے بڑی کراؤڈ پولر ہے؟ وہ مریم نواز ہے۔ تو بات یہ ہے، اور جو فلور آف دا ہاؤس ہوا ہے یہ ان کی توہین ہوئی ہے جنہیں پارلیمنٹ کی تکریم کرنی نہیں آتی۔ جو پارلیمنٹ کی تکریم کرنے جانتے ہیں وہ پارلیمنٹ کی توہین نہیں کرتے۔ فرد کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے، پارلیمنٹ امپورٹنٹ ہوتی ہے، ایشوز امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ فرد اگر تکریم پارلیمنٹ کی کرے گا تو اس کی نہال بھائی وقفہ لینا ہے۔ اتنا پاپولر آپ کا بیانیہ، اتنا ٹف ٹائم پی ایم ایل این نے دیا ہوا ہے کہ سینٹ کے اندر ہیومن رائٹس کمیٹی کی جو آرام سے چیئرمین شپ ہے وہ آرام سے آپ لوگوں نے حکومت کو دے دی۔ مشاہد حسین صاحب نے جو کیا اس کو ان کا انڈیویجول فیل تصور کیا گیا۔ اتنا فیمس، اتنا مضبوط آپ لوگ کا بیانیہ ہے جو اپنی کنوینئنس کے حساب سے چلتا ہے، بڑا مضبوط بیانیہ ہے۔ بالکل جی، بات میں آپ کی مکمل سنوں گی، ایک وقفہ لیتے ہیں، ویل بی بیک ان اے بٹ۔ بریک کے بعد آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سینیٹر روبینہ خالد صاحبہ، نہال ہاشمی صاحب، شوکت بسرا صاحب میرے ساتھ بنے ہوئے۔ جی نہال ہاشمی صاحب، آپ اور آپ کی پارٹی کا مضبوط پاپولر بیانیہ ذرا وہ مکمل کر لیں اپنا سٹانس، پھر میں حکومت کے پاس جاؤں گی۔ جی دیکھیں جی، آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ جتنے بھی الیکشنز ہوئے اس میں ہماری بیانیہ کو فتح اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہوا اور نواز شریف کے بیانیہ کو فتح ہوا۔ دیکھیں پارلیمنٹ کی سیاست ایک الگ چیز ہوتی ہے۔ یقیناً اعظم نذیر تارڑ صاحب جو پارلیمانی لیڈر ہیں اس پہ وہ دیکھیں گے کہ کیا ہے، اور بہتر ہوگا کہ آپ کسی وقت مشاہد حسین سید صاحب سے بلا کر کے یہ بات ضرور پوچھیں۔ میں ان کے بیہاف پہ یا پارلیمانی پارٹی کے بیہاف پہ بات نہیں کر سکتا، مگر میں جو بات جانتا ہوں وہ یہ اتنا جانتا ہوں کہ آج ہم کسی سے خوف زدہ نہیں ہیں، آج باقی لوگ ہم سے خوف زدہ ہیں۔ یہ بات تو روز روشن کی طرح ہے، آپ جا کے پبلک میں یہ پوچھ سکتے ہیں۔ اور سب سے زیادہ اس لیے ہم سے لوگ خوف زدہ ہیں کہ ہمارا بیان سچ پہ ہے، حق پہ ہے، لوگوں کی دلوں کی آواز ہے۔ نواز شریف جو بات کرتے ہیں وہ سچ بات ہوتی ہے، حق بات ہوتی ہے، خواہ وہ مہنگائی کی بات کریں، ملک کی ترقی کی بات کریں، معاشی ناہمواری کی بات کریں، یا خارجہ کی بات کریں، یا داخلہ کی بات کریں، تو لوگوں کی دلوں کی آواز، اور لوگوں کی آواز مریم نواز آج مریم نواز جو ہے وہ پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کی آواز ہے، اس لیے ہماری بیانیہ سب سے زیادہ مقبول اور سب سے زیادہ منفرد ہے۔ ٹھیک ہے جی۔ جی شوکت بسرا صاحب،
आज तो सिंध ने भी वफाक के ऊपर ताबड़तोड़ हमले किए। मैंने प्रोग्राम के शुरू में, वक्त को ज़रा वेस्ट होने से बचाते हैं, प्रोग्राम का वक्त कम है, आपने शुरू में देखा ही होगा कि जिस तरीके से मुराद अली शाह साहब ने वफाक के ऊपर हमले किए, भाई वो सीधा सीधा कह रहे थे कि भाई आप हमें सपोर्ट करें, जितने भी ये जो रेवेन्यू जनरेटिंग प्रोजेक्ट्स हैं उसमें 25% जो है वो हिस्से का मुतालबा कर रहे थे। तो आप क्यों नहीं उनकी बात मान रहे हैं, सुबह को अपने साथ सपोर्ट में लेकर के चलें। दिनेश, ये बहुत अनफॉर्चुनेट है कि आपको याद होगा कि जब मरकज़ में पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी और पंजाब में मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, किस तरह दफ्तरों पे हमले किए गए, वापडा के ऑफिस में तोड़फोड़ की गई, मीनार पाकिस्तान पर वो पंखे जले। ये टोटल एक गिमिक है, पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, और ख़ास तौर पे जब आप सबाई तअस्सुब को हवा देते हैं। पिछले पीटीआई के बारे में बात कर रहे हैं भाई, मेरी बात तो कर रहे हैं निहाल भाई अपनी टर्न पे बात कर लीजिएगा, आप खुल के बात कीजिएगा। और बदकिस्मती से पिछले दिनों, अच्छा मेरी गुजारिश तो सुन लें, अच्छा मेरी गुजारिश सुन लेना, आप हौसला रखें, हौसला, अपनी टर्न पे बात कीजिएगा। पिछले दिनों मुराद अली शाह साहब ने एक और मैं समझ बहुत बड़ा ब्लंडर किया कि पानी के हवाले से स्टेटमेंट दे दिया, हमारा पानी कम किया जा रहा है। ये बहुत मैं समझता हूँ कि काबिल मजम्मत बात है, हाँ वो किसी पार्टी का सियासतदान करे। उसकी वजह क्या है बिनिश? उसकी वजह ये है कि पानी का जो शेयर है वो आपका सेटल है, ये हो ही नहीं सकता कि आप उससे 1 इंच ऊपर नीचे कर लें, उसकी बॉडी है, हिस्सा मौजूद है। दूसरा, ये जो आप कह रहे हैं बजट एनएफसी होने के बाद, 18वीं तरमीम होने के बाद कौन माई का लाल किसी का बजट 1 पैसा ऊपर नीचे कर सकता है? हो नहीं सकता। हाँ ये ज़रूर हुआ है माजी, चूँकि ये दोनों पार्टियाँ बड़ी खिलाड़ी पार्टी हैं, ये दोनों पार्टियां बड़ी तजर्बाकार पार्टियां, चूँकि इन्होंने 3-3, 4-4 बारियां ली हैं। ये ज़रूर हुआ है कि इन्होंने चूँकि मुल्क के अंदर सवाए अपनी तरक्की के, अपनी शान शौकत के, अपने मोहल्लात, अपनी जायदादें बनाने के, अवाम की तरक्की तो कभी सोचा ही नहीं है। अब मैं आप देखें, यहाँ पर मुस्लिम लीग नून की 3 बार हुकूमत रही है पंजाब में और मरकज़ में। मेरा तल्लुक जनूबी पंजाब बहावल नगर से है, हारूनाबाद फोटाबास मेरा हल्का है। 33% आबादी है साउथ पंजाब की। बजट कितना देते थे? 10%, वो भी विड्रॉ कर लेते थे। पहली बार 33% बजट दिया है किसी ने जनूबी पंजाब को। वो शेयर क्या है कि अवाम के हकूक तो जो मुराद अली शाह साहब मांग रहे हैं उनको दे दे, उन्होंने तो खत लिख दिया है ना वजीर आजम को, ईस्ट इंडिया कंपनी ना बनाए, तो आपका मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कि फैक्ट्स एंड फिगर के साथ उन्होंने जो बातें की हैं। अच्छा मैं एक फिक्र कह लूँ, इनसे इतना पूछ ले कि ये जो मेरे भाई नून लीग के भी बैठे हुए हैं, आप कहते हैं कि तरक्याती काम, हमारे हारूनाबाद फोटाबास रोड है, हमारे नहरी पानी का मसला था, हमारे हेड सेमिनार में, चूँकि अपने हल्के की बात कर रहा हूँ, यकीन माने जोक्स बने हुए हैं। इतनी लोगों में मायूसी है, किसी बात को सच नहीं मानते। वो क्या लतीफ़ा एक हल्का था, वो जज कहने लगा मुलजम को अपनी आखिरी ख्वाहिश बताओ। मुलजम उसने कहा जी मैं हारूनाबाद फोटाबास मरोट रोड जो ना वो आप बनते देखना चाहता हूँ। तो जज कहता है इसका मतलब तुम हमेशा जिंदा रहना चाहते हो। ये लोगों की ये बायकीनी। अल्हम्दुलिल्लाह इस बार 20 साल पहले जो मनसूबा होना चाहिए था, जो कातल रोड थी, 2.5 अरब का मनसूबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने, मेरी एक फिक्र, 2.5 अरब का मनसूबा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने दिया, इस टोटली फंडेड बाय फेडरल गवर्नमेंट, जिसमें 2.5 अरब का मनसूबा है 2021 में, जिसमें 1 अरब रिलीज होगा। और ये तरक्की किसकी होगी? आवाम की तरक्की होगी ना। ये पहले ये चीज़ें मुझे बताएं, आप चले जाएं सिंध के अंदर लाड़काना में जो पैकेज आया था उसके ऊपर अदालतों के ऑब्जर्वेशन मौजूद है। मैं सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, क्या कोई सूबा विफाक से इस तरीके से बात कर सकता है, इस तरीके से मांग कर सकता है जिस तरीके से आज आपके सिंध के चीफ एग्जीक्यूटिव ने की है? एक उसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहां पर वो एक तरफ मजामत कर रहे हैं, वहां पर वो 25% अपना हिस्सा भी मांग रहे हैं। मतलब कुछ समझ नहीं आई कि आप क्या करना चाह रहे हैं। देखिए बिनेश, पहली बात तो ये है कि जो आज हमारे चीफ मिनिस्टर सिंध के जो उन्होंने बातें की हैं वो बिल्कुल बरहक की हैं, उनका हक बनता था और आप अपने हक के लिए कहीं भी आवाज़ उठा सकते हैं। वफाक जो है वो इकाइयों पे जो है बनी हुई है और इकाइयाँ अगर उनके हकूक़ पूरे नहीं किए जाएंगे तो इकाइयों का पूरा ये राइट बनता है कि वो अपने हक के लिए बोलें। यही चीज़ जो है, मेरा ताल्लुक चूँकि खैबर पुख्तनख्वा से है, लेकिन वहाँ चूँकि इन्होंने एक गूंगे और बहरे जो है काबीना वहाँ बिठाई हुई है जो कि सारा दिन जी हुजूरी में लगी रहती है। यही हाल जो है वो खैबर पुख्तनख्वा का है। खैबर पुख्तनख्वा के जो NFC अवार्ड के शेयर है वो आज तक जो है इन्होंने विद होल्ड किए हुए हैं, वो पूरे नहीं दिए जा रहे। ये जो है ये कोई अच्छी बात नहीं है कि अगर आपके साथ जुल्म और ज्यादती हो और जो चीफ एग्जीक्यूटिव है सूबे का वो चुप करके बैठा रहे और वफाक की शक्ल देखता रहे कि वफाक उसकी बात सुन रहा है या नहीं सुन रहा। मैं समझती हूँ कि इस पे तनकीद करना बिल्कुल ऐसे ही है
جیسے اس کی کوئی سینس بنتی نہیں ہے. اگر میں آپ کو اپنا بڑا سمجھتی ہوں اور میں اپنے حق کے لیے جو میرا جائز حق ہے آپ سے بات کرتی ہوں تو اس میں کوئی نہ خفا ہونے والی بات ہے اور نہ اس کے اوپر کوئی جو ہے اس طرح کی باتیں کرنے کی بات ہے جو اس وقت کی جا رہی ہیں. اور مراد علی شاہ صاحب اپنے حق کے لیے، سندھ کے حق کے لیے، اور میرے بھائی نے پانی کی بات کی. پانی کا بھی جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کیونکہ سندھ وہ لو ریپیرین ہے، اس کے پانی جب تک وہاں پہنچتا ہے اور اٹس ایگریکلچر کے اوپر اس کا بہت انحصار ہے. اور اگر پانی کم کیا جائے گا اور پانی کے رخ موڑے جائیں گے کسی اور طرف تو یہ جو ہے اس پہ اگر بولا جائے تو یہ کہہ دینا کہ جی یہ چونکہ یہ بغاوت ہے. یہ تو میں نہیں سمجھتی کہ اپنے حق کے لیے بات کرنا. ایک چیلنج ہے میری بہن ربینہ خانم، ایک چیلنج ہے، ایک نیوٹرل امپائر کھڑا کر لیں پانی کے ایشو پہ بھی اور فنڈز کے ایشو پہ بھی. نیوٹرل امپائر کھڑا کر لیں. آپ اتنی مبالغہ آرائی کر رہے ہیں، ایسے نہ کریں. ایک اتنی مبالغہ آرائی پانی کے ایشو پہ نیوٹرل امپائر کی بات کی آپ بھاگ گئے. چلیے مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، پی ایم ایل این کا موقف بھی جانیں گے اور ڈسکشن کو سمیٹنے کی کوشش کریں گے. ویل بی بیک. ویلکم بیک جی. سینیٹر ربینہ خالد صاحبہ، نہال ہاشمی صاحب اور شوکت بسرا صاحب میرے ساتھ بنے ہوئے ہیں. نہال ہاشمی صاحب، ابھی جو آپ کہہ رہے تھے کہ پی ایم ایل این سے سب لوگ ڈر رہے ہیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب ویکنڈ کے اوپر بھی بہت گرجے برسے، کل نیشنل اسمبلی کے اندر بھی گرجے برسے. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جس طریقے سے پی ایم ایل این کو ریلیف ملا ہے لگ رہا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے. مطلب آپ لوگوں کے سیاسی ویژن کی میں کیا بات کروں، وہ جن پر آپ کو تکیہ تھا وہ مریم بی بی گڑی خدا بخش جا کر پیپلز پارٹی کے نعرے لگوا رہی ہیں. یہ ہوتا ہے سیاسی ویژن. اب آج دیکھیں آپ لوگ کہاں کھڑے ہیں. کیوں زخموں پہ نمک چھڑک رہی ہیں؟ دیکھیے بلاول صاحب ابھی اتنے زیادہ تجربے کار نہیں اور ان کا حق کا ہے وہ گرجے برسے، مگر یہ دیکھ لیں کہ کہاں پہ گرجنا ہے اور کہاں پہ برسنا ہے، یہ ان کو تعین کرنا پڑے گا. جہاں تک مریم نواز صاحبہ کا تعلق ہے تو وہ ایک بالغ نظری کے تحت گڑی خدا بخش گئی اور ہر کو جانا چاہیے. ایک سیاسی قائدین کو دوسرے سیاسی قائدین کا احترام کرنا چاہیے اور وہ اس احترام کو موجود، اور یہی ہماری ٹریننگ ہے. ہماری ذاتی دشمنی نہیں، ہم ایشوز پہ بات کرتے ہیں. جتنا لاہور ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے اتنے ہی لاڑکانہ بھی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے. اور محمد نواز شریف صاحب نے جب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے کراچی کا میٹرو بس بھی دیا تھا. گو کہ ہماری یہاں حکومت نہیں تھی، یہاں پہ گرین چینل بس بھی دیا تھا، میٹرو بس بھی دیا تھا، موٹر وے بھی دیا تھا. یہاں پہ بجلی کے لیے 1300 میگا واٹ بجلی کا منصوبہ بھی دیا تھا جو تکمیل کو پہنچا. یہاں پہ امن کے لیے انہوں نے کوشش کی، یہاں پہ K4 کے لیے اسکیم دی. یہاں کے بھی نوجوان، میں خود جاتا تھا سارے یونیورسٹیز میں، لیپ ٹاپ دیتے رہے. تو ہماری یہ تربیت ہے، وہ لاہور ہو، لاڑکانہ ہو، پشاور ہو یا کوئٹہ ہو، سارے ہمارے لیے ایک جیسے ہیں. ہم اس میں تفریق نہیں رکھتے ہیں. ہاں یہ اور بات ہے کہ موجودہ حکومت یا شاید سندھ کی گورنمنٹ، میں بہت ساری چیزوں میں ان کو سپورٹ کروں گا کہ ان کو حق ملنا چاہیے NFC میں اور ان کو حق ملنا چاہیے جو بجٹ ہے، مگر ان سے بھی گزارش ہوگی کہ کراچی کو بھی اس کا حق دیں. آپ صرف صوبہ سندھ نہیں ہے، کراچی اس کا ایک جو سب سے بڑا شہر ہے، اس کا دارالخلافہ ہے، اس کے ساتھ بھی آپ انصاف کریں. اس کے بھی سڑکوں، جو نواز شریف کے دور میں جو ترقیاتی کام ہوا اس کے بعد کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوا، اس کے بعد کوئی لوگوں کو نوکریاں نہیں ملی، اس کے بعد کوئی کراچی کے لوگوں کو لیپ ٹاپ نہیں دیا گیا، بلکہ کراچی پہ جبر کیا جانا. تو یہ ہمیں جو سبق ملتا ہے نا بنی اب نواز سے کہ ہم ایک آنکھ سے سب کو دیکھتے ہیں. 22 کروڑ لوگ ہمارے لیے ایک سا ہوتے ہیں، ہم تفریق نہیں کرتے. حکومت کسی کی بھی ہو، لوگ کسی کو بھی ووٹ دیں، مگر یہ سانجھا مسئلہ ہے پاکستان کا. تو اگر ہم سانجھا مسئلہ کر کے حل کریں گے اور ریلیف بس کر دیں نہال بھائی، کیا رلائیں گے اب کیا رلائیں گے؟ پروگرام مجھے ختم بھی کرنا ہے. آپ کا پوائنٹ آ گیا. بات نہیں ہے، جو تاریخ ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں، میں کوئی غلط بیانی نہیں کر رہا ہوں. جو کچھ نواز شریف کے دور میں آپ دیکھ لیں، کیا کچھ نہیں سندھ کے ساتھ ہم نے ٹھیک ہے سر. سلوک کیا. سر آ گیا پوائنٹ، وقت کی کمی ہے سر، وقت کی کمی ہے. ربینہ خالد صاحبہ یہ جو پوچھ رہی تھی تو ہم بتا رہے کہ ہم دیانت کی سیاست کرتے ہیں، ہم اقتدار کی سیاست کرتے ہیں، ہم ریلیف لینے کی سیاست نہیں کرتے. اگر ریلیف کی بات ہوتی تو مریم بار پر جیل نہ جاتی، ریلیف کی بات ہوتی تو خواجہ آصف صاحب جیل میں نہ ہوتے، ریلیف کی بات ہوتی جیل میں نہ ہوتے، ریلیف کی بات ہوتی تو جاوید ہاشمی کے گھر کو نہ توڑا جاتا، ریلیف کی بات ہوتی تو میمونہ ہاشمی کے اکاؤنٹ کو بند نہ کیا جاتا. ہمیں تو کوئی ریلیف نہیں ملا ہے. جی ربینہ صاحبہ، یہی میرا سوال تھا کہ آپ جو بار بار کہہ رہے ہیں آپ کی پارٹی
जी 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 रुबीना साहिबा बोलिए बोलिए। निहाल हाशमी साहब की गुफ्तगू मैंने सुनी। देखें, जो वजीर आजम होता है मुल्क का, वो पूरे मुल्क का वजीर आजम होता है। उसको इसमें बाइफिकेशन कर देना कि सिंध में काम किया है तो कोई एहसान किया है, ऐसी कोई बात नहीं है। वजीर आजम साहब जो भी होंगे उनका पूरी जिम्मेदारी पूरा मुल्क होता है, ना सिर्फ कि वो सूबा जिससे वो जीत कर आए हों। उसकी मिसाल आपके सामने मौजूद है। आसिफ अली जरदारी साहब जब प्रेसिडेंट थे पूरे पाकिस्तान के लिए काम किया, बीबी शहीद जब बनी प्राइम मिनिस्टर पूरे पाकिस्तान के लिए काम किया, और सबसे बढ़कर भुट्टो शहीद का जो विजन था वो पूरे मुल्क के लिए बल्कि इंटरनेशनल विजन था। ये सूबाई तासुब के विजन को सामने। चलिए, पॉइंट इज वेल टेकन, बहुत बहुत शुक्रिया। अनफॉर्चुनेटली प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे। आज के लिए मेहमानों का शुक्रिया, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अल्लाह हाफिज।